बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, यूँ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में बहुत से मौजज़ात हुए, लेकिन शब मेराज का वाक़या एक ऐसा मौजज़ा है जो आपसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने किसी नबी को नहीं दिखाया। मेराज के सफ़र के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस किस जगह रुके, आपने किस किस से मुलाकात की, आपके साथ कौन था और आपके साथ इस सफ़र के दौरान क्या क्या वाक़यात पेश आए, ये सारा मुकम्मल तफसीली वाक़या बताएंगे आज की इस वीडियो में, लिहाजा वीडियो को आखिर तक देखिएगा। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं हतीम में आराम कर रहा था कि अचानक एक आने वाला मेरे पास आया और मेरी पसली की हड्डी से लेकर पेट के नीचे तक का हिस्सा चाक किया। मेरा दिल निकाला, फिर सोने का एक तश्त लाया गया, उसमें मेरा दिल जमजम से धोया गया, फिर उसे हिकमत से भरा गया, फिर उसे दोबारा उस जगह रखा गया। फिर मेरे पास सफ़ेद रंग का एक जानवर लाया गया जो खच्चर से छोटा और गधे से बड़ा था। मैं उस पर सवार हुआ। बुराक पर सवार होने के बाद बैतुल मुक़द्दस की तरफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफ़र शुरू हुआ। उस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मकामात पर नमाज अदा फरमाई और मुख्तलिफ मुशाहिदात किए। उनमें से चंद का जिक्र किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मुक़द्दस की तरफ जाते हुए दौरान सफ़र 3 मकामात पर नमाजें पढ़ी। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि दौरान सफ़र एक मकाम पर हज़रत जिब्राइल ने अर्ज़ किया, उतरिए और नमाज पढ़ लीजिए। मैंने उतर कर नमाज पढ़ी। फिर अर्ज़ किया, मालूम है कि आपने किस जगह नमाज पढ़ी है? फिर कहने लगे, आपने तैबा यानी मदीने पाक में नमाज पढ़ी है, उसकी तरफ आपकी हिजरत होगी। फिर एक मकाम पर अर्ज़ किया, उतर कर नमाज पढ़ लीजिए। मैंने उतर कर नमाज पढ़ ली। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, मालूम है कि आपने कहाँ नमाज पढ़ी है? फिर कहने लगे, आपने तौर सीना पर नमाज पढ़ी है, जहाँ अल्लाह पाक ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हम कलामी का शर्फ अता फरमाया था। फिर एक और जगह अर्ज़ किया कि उतर कर नमाज पढ़ लीजिए। मैंने उतर कर नमाज पढ़ी। जिब्राइल ने अर्ज़ किया, मालूम है कि आपने कहाँ नमाज पढ़ी है? फिर कहने लगे, आपने बैतुल लहम में नमाज पढ़ी है, जहाँ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल मुक़द्दस की तरफ जाते हुए रास्ते के किनारे एक बूढ़ी औरत देखी। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से दरियाफ्त फरमाया, ये कौन है? अर्ज़ किया, हुजूर बढ़े चलिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ गए। फिर किसी ने आपको पुकार कर कहा, ए मोहम्मद, इधर आइए। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फिर वही अर्ज़ किया कि हुजूर बढ़े चलिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ गए। फिर एक जमात पर गुजर हुआ। उन्होंने आपको सलाम अर्ज़ करते हुए कहा, अस्सलामु अलैका या अव्वलु, अस्सलामु अलैका या आखिरु, अस्सलामु अलैका या हाशिर। यानी ए अव्वल आप पर सलामती हो, ए आखिर आप पर सलामती हो, ए हाशिर आप पर सलामती हो। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, हुजूर इनके सलाम का जवाब मरहमत फरमाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम का जवाब इरशाद फरमाया। उसके बाद मुसलसल 2 जमातों पर गुजर हुआ तो वहाँ भी ऐसा ही हुआ। एक रवायत में है कि हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस में बाब यमानी से दाखिल हुए, फिर मस्जिद के पास आए और वहाँ अपनी सवारी बांध दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मैंने बुरा को उसी हल्के में बांधा जहां अंबिया कराम अपनी सवारियां बांधा करते थे। फिर मस्जिद में दाखिल हुआ और 2 रकातें नमाज पढ़ी। फिर बाहर निकला तो बुखारी शरीफ की रवायत के मुताबिक यहाँ आपके पास दूध और शराब के 2 प्याले लाए गए। आपने उन्हें मुलाहिजा फरमाया, फिर दूध का प्याला कबूल फरमाया। उस पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहने लगे, तमाम तारीफ़ें उस अल्लाह अज़्ज़ व जल के लिए जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फितरत की जानिब रहनुमाई फरमाई। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शराब का प्याला कबूल फरमाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत गुमराह हो जाती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बैतुल मुक़द्दस पहुँचने के बाद हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, वो बुढ़िया जिसे आपने रास्ते के किनारे मुलाहिजा फरमाया था वो दुनिया थी, उसकी सिर्फ इतनी उम्र बाकी रह गई है जितनी उस बुढ़िया की है। जिसने आपको अपनी तरफ माइल करना चाहा था वो अल्लाह का दुश्मन इब्लीस था, चाहता था कि आप उसकी तरफ माइल हो जाएं,
जिन्होंने आप को सलाम अर्ज किया था वो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे। ये सफ़र करते करते हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल मुक़द्दस तशरीफ़ लाए, जहाँ मस्जिद अक्सा में अंबिया कराम की इमामत फरमाई। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब मैं बैतुल मुक़द्दस में आया तो अंबिया कराम जमा थे। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने मुझे आगे किया तो मैंने उनकी इमामत की। मस्जिद अक्सा में नमाज के बाद बाज़ अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने खुतबे दिए। सबसे पहले अल्लाह के खलील हज़रत सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जिसने मुझे खलील बनाया, अजीम बादशाहत अता फरमाई, इमाम और अपना फरमा बरदार बंदा बनाया, मेरी इक्तदा और पैरवी की जाती है, मुझे आग से निजात अता फरमाई और उसे मुझ पर ठंडी और सलामती वाली कर दिया। उनके बाद हज़रत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जिसने मुझसे कलाम फरमाया, मुझे अपनी रिसालत कलमात के लिए मुंतखब फरमाया, मुझे राज कहने को करीब किया, मुझ पर तौरात नाजिल फरमाई, मेरे हाथ पर फ़िरौन को हलाक फरमाया और मेरे ही हाथ पर बनी इसराइल को निजात अता फरमाई। उनके बाद हज़रत सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जिसने मुझे बादशाहत अता फरमाई, मुझ पर ज़बूर नाजिल फरमाई, लोहे को मेरे लिए नरम फरमा दिया, मेरे लिए परिंदों और पहाड़ों को मस्खर फरमा दिया, मुझे हिकमत और फसल खिताब अता फरमाया। उनके बाद हज़रत सैयदना सुलेमान अलैहिस्सलाम कहने लगे, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जिसने मेरे लिए हवाओं, जिन्नों और इंसानों को मस्खर फरमा दिया, शयातीन को भी मस्खर फरमा दिया और अब ये वो काम करते हैं जो मैं उनसे चाहता हूँ। मसलन बुलंद व बाला मकानात तामीर करना और तस्वीरें बनाना, मुझे परिंदों की बोली और हर चीज़ सिखाई, मेरे लिए पिघले हुए तांबे का चश्मा बहाया और मुझे ऐसी बादशाहत अता फरमाई जो मेरे बाद किसी के लिए नहीं। उनके बाद हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जिसने मुझे तौरात और इंजील सिखाई, मुझे पैदाइशी अंधे और कोढ़ के मर्ज वाले को तंदुरुस्त करने वाला और अपने इज़्न से मुर्दों को जिंदा करने वाला बनाया, मुझे आसमान पर उठाया, मुझे काफिरों से पाक किया, मुझे और मेरी माँ को शैतान मरदूद से पनाह अता फरमाई जिसकी वजह से उसे मेरी माँ पर कोई राह नहीं। उन सब हजरात के बाद अल्लाह के हबीब इमामुल अंबिया साहिब मेराज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया। खुतबे से पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंबिया कराम से फरमाया कि तुम सब ने अपने रब की शान बयान की है, अब मैं रब की तारीफ़ व सना बयान करता हूँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह खुतबा पढ़ा, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जिसने मुझे तमाम जहानों के रहमत और इंसानों के लिए खुशखबरी सुनाने वाला और डर सुनाने वाला बना कर भेजा, मुझ पर हक व बातिल में फ़र्क करने वाली किताब को नाजिल फरमाया जिसमें हर शे का रोशन बयान है, मेरी उम्मत को लोगों में ज़ाहिर होने वाली सब उम्मतों में से बेहतरीन उम्मत बनाया, दरमियानी उम्मत बनाया और उन्हें अव्वल भी बनाया और आखिर भी बनाया, मेरे लिए मेरा सीना कुशादा फरमाया, मुझसे बोझ को दूर फरमाया, मेरे जिक्र को बुलंद फरमाया और मुझे फातिह और खातिम बनाया। ये सुनकर सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसी वजह से मोहम्मद ने तुम पर फजीलत पाई। यहाँ मस्जिद अक्सा तक मामलात मुकम्मल हुए, अब आसमानों का सफ़र शुरू हुआ। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फिर मुझे सवारी पर सवार किया गया, जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे लेकर चले हत्ता कि वो दुनिया के आसमान पर पहुँचे तो दरवाज़ा खुलवाया, पूछा गया कौन? फरमाया जिब्राइल अलैहिस्सलाम। पूछा गया तुम्हारे साथ कौन है? फरमाया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा गया क्या उन्हें बुलाया गया है? फरमाया हाँ। तो कहा गया उनको खुश आमदीद हो, वो खूब आए। फिर दरवाज़ा खोला गया, जब मैं दाखिल हुआ तो वहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे। जिब्राइल ने कहा ये आपके वालिद आदम अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम करो। मैंने उन्हें सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया। फिर फरमाया साले फर्जंद साले नबी तुम खूब तशरीफ़ लाए। आपने मुझे खुश आमदीद कहा और दुआए खैर फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दाएं बाएं कुछ लोगों को मुलाहिजा फरमाया, जब आप अपनी दाईं जानिब देखते तो हंस पड़ते और जब बाईं जानिब देखते तो रो पड़ते। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया
उनके दाएं और बाएं जानिब जो सूरतें हैं ये उनकी औलादें हैं। दाईं जानिब वाले जन्नती हैं और बाईं जानिब वाले जहन्नमी हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फिर मुझे जिब्राइल अलैहिस्सलाम ऊपर ले गए हत्ता के दूसरे आसमान पर पहुँचे। दरवाज़ा खुलवाया, पूछा गया कौन? फरमाया जिब्राइल। पूछा गया तुम्हारे साथ कौन है? फरमाया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया उन्हें बुलाया गया है? फरमाया हाँ। कहा गया खुशामदीद, तुम बहुत ही अच्छा आना आए। फिर दरवाज़ा खोल दिया गया। जब मैं अंदर पहुंचा तो वहाँ हज़रत याहया अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये याहया अलैहिस्सलाम है और ये ईसा अलैहिस्सलाम है, इन्हें सलाम करो। मैंने सलाम किया और उन दोनों ने जवाब दिया। फिर उन्होंने कहा, साले भाई साले नबी, आप खूब आए। उन्होंने मुझे खुशामदीद कहा और दुआए खैर की। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे तीसरे आसमान की तरफ ले गए। दरवाज़ा खुलवाया, पूछा गया कौन? फरमाया जिब्राइल। पूछा गया तुम्हारे साथ कौन है? फरमाया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा गया उन्हें बुलाया गया है? फरमाया हाँ। कहा गया खुश आमदीद हो, तुम खूब ही आए। फिर दरवाज़ा खोला गया। जब मैं दाखिल हुआ तो वहाँ हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम करो। मैंने उन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया, साले भाई साले नबी, आप खूब आए। उन्हें हुस्न का एक हिस्सा दिया गया था। उन्होंने मुझे खुशामदीद कहा और दुआए खैर की। फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम मुझे ऊपर ले गए हत्ता के चौथे आसमान पर पहुँचे तो दरवाज़ा खुलवाया। पूछा गया कौन है? फरमाया जिब्राइल हूँ। पूछा गया तुम्हारे साथ कौन है? फरमाया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछा गया क्या उन्हें बुलाया गया है? फरमाया हाँ। कहा गया खुश आमदीद, अच्छा आना आप आए। तो दरवाज़ा खोला गया। जब अंदर गए तो वहाँ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये इदरीस अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम करें। मैंने उन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया और कहा, खुश आमदीद ए साले भाई साले नबी। उन्होंने मुझे भी खुश आमदीद कहा और दुआए खैर की। फिर मुझे ऊपर ले गए हत्ता के 5वें आसमान पर पहुँचे तो दरवाज़ा खुलवाया। पूछा गया कौन है? कहा जिब्राइल हूँ। पूछा गया तुम्हारे साथ कौन है? फरमाया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा गया क्या उन्हें बुलाया गया है? फरमाया हाँ। कहा गया खुश आमदीद, आप अच्छा आना आए। दरवाज़ा खोला गया तो वहाँ हज़रत हारून अलैहिस्सलाम थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये हारून अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने उन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया। फिर कहा खुश आमदीद ए साले भाई साले नबी। उन्होंने मुझे खुश आमदीद कहा और दुआए खैर की। फिर मुझे ऊपर ले गए हत्ता के छठे आसमान पर पहुँचे। दरवाज़ा खुलवाया गया। पूछा गया कौन? फरमाया जिब्राइल हूँ। पूछा गया तुम्हारे साथ कौन है? फरमाया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा गया क्या उन्हें बुलाया गया है? फरमाया हाँ। कहा गया खुश आमदीद, आप अच्छा आना आए। दरवाज़ा खोला गया। मैं अंदर पहुँचा तो वहाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये मूसा अलैहिस्सलाम हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने उन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया, खुश आमदीद ए साले भाई साले नबी। उन्होंने मुझे खुश आमदीद कहा और दुआए खैर की। जब वहाँ से आगे बढ़े तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रोने लगे। उनसे पूछा गया क्या चीज़ आपको रुला रही है? फरमाया इसलिए कि एक फर्जंद मेरे बाद नबी बनाए गए, उनकी उम्मत मेरी उम्मत से ज़्यादा जन्नत में जाएगी। फिर मुझे 7वीं आसमान की तरफ ले गए। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने दरवाज़ा खुलवाया। पूछा गया कौन है? फरमाया जिब्राइल हूँ। पूछा गया तुम्हारे साथ कौन है? फरमाया हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। पूछा गया क्या उन्हें बुलाया गया है? फरमाया हाँ। कहा गया खुश आमदीद, आप बहुत अच्छा आना आए। मैं दाखिल हुआ तो वहाँ पर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे। आप बैतुल मामूर के साथ टेक लगाकर तशरीफ़ फरमा थे। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये आपके वालिद इब्राहिम अलैहिस्सलाम हैं, उन्हें सलाम करें। मैंने उन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब दिया। फिर फरमाया, खूब आए ए साले फर्जंद साले नबी। आसमानों के बाद मजीद क़ुर्ब ख़ास की तरफ सफ़र का आगाज़ हुआ। इस बारे में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, फिर मैं सिदरतुल मुंतहा तक उठाया गया। सिदरतुल मुंतहा बेरी का एक नूरानी दरख्त है। उसके फल मटकों की तरह और पत्ते हाथी के कानों की तरह थे।
جب اسے اللہ کا کوئی حکم پہنچتا ہے تو متغیر ہو جاتا ہے۔ اللہ کی مخلوق میں ایسا ایک بھی نہیں جو اس کے حسن کی تعریف کر سکے، تو اللہ نے مجھ پر وحی فرمائی جو وحی فرمائی۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا یہ سدرۃ المنتہا ہے۔ وہاں 4 نہریں تھیں، 2 نہریں خفیہ تھیں اور 2 نہریں ظاہر۔ میں نے پوچھا اے جبرائیل یہ کیا ہے؟ عرض کیا کہ خفیہ نہریں جنت کی 2 نہریں ہیں اور ظاہری نہریں وہ نیل اور فرات ہیں۔ پھر میرے سامنے بیت المعمور لایا گیا، اس کے بعد میرے پاس ایک برتن شراب کا، ایک برتن دودھ کا اور ایک برتن شہد کا لایا گیا۔ میں نے دودھ کا پیالہ لیا تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا یہ فطرت ہے، اسی پر آپ اور آپ کی امت ہوگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمانوں اور سدرۃ المنتہا کے بعد سفر جاری رکھتے ہوئے ایک مقام پر پہنچے جسے مستوی کہا جاتا ہے۔ وہاں آپ نے کلموں کے چلنے کی آوازیں سنی۔ اس کے بعد آپ براق پر سوار ہوئے تو اس حجاب کے پاس آئے جو اللہ کریم کے قرب خاص میں ہے۔ اچانک سے حجاب سے ایک فرشتہ نکلا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرمایا یہ کون ہے؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا، بطور مکان کے میں تمام مخلوق میں سب سے زیادہ قریب ہوں، لیکن اس فرشتے کو میں نے اپنی تخلیق سے لے کر اب تک دیکھا ہی نہیں تھا۔ یوں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سفر کو جاری رکھتے ہوئے ایک مقام سے دوسرے مقام تک، ایک حجاب سے دوسرے حجاب تک، حتیٰ کہ ایک ایسے مقام پر پہنچے جہاں حضرت جبرائیل رک گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اے جبرائیل مجھ سے الگ نہ ہو۔ عرض کیا اے میرے آقا ہماری رسائی بس ایک معلوم مقام تک ہے، میں اگر ایک بال برابر بھی آگے جاؤں گا تو جل جاؤں گا۔ اس رات تو میں آپ کے احترام کی وجہ سے یہاں تک پہنچا ہوں، ورنہ میرا آخری ٹھکانہ تو سدرۃ المنتہا ہے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے خود ہی فرمایا تھا کہ میرا آخری ٹھکانہ سدرۃ المنتہا ہے، لیکن شب معراج نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے انہیں سدرۃ المنتہا سے آگے جانے کی اجازت مل گئی۔ حضرت جبرائیل کے رکنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکیلے چلے۔ آپ اندھیرے والے حجابات سے گزرتے گئے، حتیٰ کہ 70,000 ایسے موٹے حجابات سے بھی تجاوز کر گئے جن میں سے ہر ایک کی طوالت 500 سال کے برابر تھی اور ہر حجاب کے درمیان 500 سال کا فاصلہ تھا، تو ایک مقام پر براق رک گیا۔ وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رفرف نامی ایک سبز خیمہ ملاحظہ فرمایا جس کی روشنی سورج کی روشنی سے بھی زیادہ تھی۔ آپ اس خیمے پر چڑھے اور اس کے ذریعے عرش تک پہنچے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مزید قرب خاص کی طرف بڑھے۔ آپ سے فرمایا گیا میرے قریب ہو جائیے، میرے قریب ہو جائیے، حتیٰ کہ 1000 مرتبہ فرمایا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر بار پکارے جانے پر ترقی کرتے گئے، حتیٰ کہ دنا کے مقام پر پہنچے۔ پھر مزید ترقی کرتے گئے تو فتح دلی تک پہنچے، پھر مزید ترقی کرتے گئے حتیٰ کہ اپنی منزل کاہ کوسین اور ادنی تک پہنچے، جیسا کہ اللہ پاک نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کے قریب ہوئے۔ یہ قرب مقام و مرتبے کے اعتبار سے تھا، نہ کہ مکان کے اعتبار سے، کیونکہ اللہ پاک مکان سے پاک ہے۔ اب آپ وہاں پہنچے جہاں نہ زماں تھا نہ مکان تھا، نہ اوپر تھا نہ نیچے، نہ شمال تھا نہ جنوب تھا، نہ مشرق تھا اور نہ ہی مغرب، یہ سب نہ تھے، بس خدا کی ذات تھی اور اس کے حبیب تھے۔ جو قرآن و حدیث میں آیا ہے اس پر ہمارا ایمان ہے، مزید ہمیں سوچنے اور عقل دوڑانے کی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کریم کو سجدہ کیا، کیونکہ اس مرتبے کو آپ نے اللہ تعالیٰ کی فرمان برداری کے ذریعے حاصل کیا۔ سجدے میں خاص قرب ملتا ہے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے رب کے زیادہ قریب وہ بندہ ہوتا ہے جو سجدہ کرتا ہے۔ اللہ عز و جل نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر دن رات 50 نمازوں کا تحفہ بھی عطا فرمایا۔ واپس آتے ہوئے جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچے تو وہ عرض گزار ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت پر کیا فرض فرمایا؟ ارشاد فرمایا 50 نمازیں۔ اس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا واپس اپنے رب عز و جل کے پاس جائیے اور اس سے کمی کا سوال کیجیے،
کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت سے یہ نہیں ہو سکے گا۔ میں نے بنی اسرائیل کو آزما کر دیکھ لیا ہے اور ان کا تجربہ کر لیا ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس رب تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، اے میرے رب، میری امت پر تخفیف فرما۔ اللہ عز و جل نے 5 نمازیں کم کر دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس تشریف لائے اور فرمایا، اللہ عز و جل نے 5 نمازیں کم کر دی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر وہی عرض کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت سے یہ نہ ہو سکے گا، واپس اپنے رب عز و جل کے پاس جائیں اور اس سے کمی کا سوال کیجیے۔ یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رب تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوتے، وہ 5 نمازیں کم فرما دیتا، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس تشریف لاتے تو وہ اور کمی کا عرض کر کے واپس رب تعالیٰ کی بارگاہ میں بھیج دیتے، حتیٰ کہ اللہ عز و جل نے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دن اور رات میں یہ 5 نمازیں ہیں اور ہر نماز کا ثواب 10 گنا ہے۔ اس طرح یہ 50 نمازیں ہوئیں۔ جو نیکی کا ارادہ کرے پھر اسے نہ کرے تو اس کے لیے 1 نیکی لکھ دی جائے گی، اور اگر کر لے تو 10 نیکیاں لکھی جائیں گی، اور جو برائی کا ارادہ کرے پھر اسے باز رہے تو اس کے نامہ اعمال میں کوئی برائی نہیں لکھی جائے گی، اور اگر برا کام کر لیا تو 1 برائی لکھی جائے گی۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس تشریف لائے اور انہیں اس بارے میں بتایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر وہی عرض کیا کہ واپس اپنے رب عز و جل کے پاس جائیں اور اسے کمی کا سوال کیجیے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں اپنے رب عز و جل کے پاس اتنی بار گیا ہوں کہ اب مجھے حیا آتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رب تعالیٰ کے دیدار کے بعد اپنی امت کے لیے نمازوں کا تحفہ لے کر واپسی کا سفر شروع فرمایا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واپس لوٹے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے ساتھ رہے۔ چنانچہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، بے شک آپ اللہ کی مخلوق میں سب سے بہتر اور اس کے چنے ہوئے ہیں۔ اللہ پاک نے آپ کو اس رات وہ بلند مقام و مرتبہ عطا فرمایا جہاں تک مخلوق میں سے نہ کوئی مقرب فرشتہ پہنچا اور نہ ہی کوئی نبی، بس یہ عزت آپ ہی کے لیے ہے۔ اس کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کو جنت اور دوزخ کی سیر کرائی، ان کے منازل آپ کو دکھائے۔ آپ نے جنت میں جن چیزوں کا ملاحظہ فرمایا ان میں حوریں، محلات، جنتی غلام یعنی خادم، چھوٹے بچے، درخت، پھل، کلیاں، نہریں، باغیچے، پھول باغات، حوض، کمرے اور گیلریاں وغیرہ۔ اور جہنم میں جو ملاحظہ فرمایا وہ زنجیریں، ہتھ کڑیاں یا توق، بیڑیاں، سانپ، بچھو، گدھے کے رینگنے کی طرح کی آوازیں، کھولتا پانی، جلتے دھوئیں وغیرہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واپسی میں جنت اور دوزخ کو ملاحظہ فرمایا۔ اس کے بعد آسمانوں سے ہوتے ہوئے بیت المقدس، پھر مکہ شریف حضرت ام ہانی کے گھر تشریف لائے جہاں سے سفر کی ابتدا ہوئی تھی۔ چنانچہ ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیت المقدس تک آئے، حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے ساتھ تھے، پھر آپ وہاں سے مکہ شریف حضرت ام ہانی کے گھر اپنے بستر پر تشریف لائے جبکہ رات کا کچھ حصہ باقی تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رات گزارنے کے بعد یہ واقعہ لوگوں میں بیان کرنے کا ارادہ فرمایا۔ چنانچہ ایک روایت میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس رات بیت المقدس تک سیر کروائی گئی، پھر وہاں سے آسمانوں کی۔ ابو جہل نے کہا، آپ نے اس ایک رات میں بیت المقدس کا سفر کیا اور مکہ میں ہمارے ساتھ ہی صبح کر رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا، ہاں۔ ابو جہل اس خوف سے انکار نہ کر سکا کہ آپ یہ بات اپنی قوم میں بیان کریں گے، تو حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، کیا یہ بات اپنی قوم کو بتائیں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں۔ یہ سن کر ابو جہل نے آواز لگائی کہ اے بنی کعب، یہاں آؤ۔ تو سب لوگ جمع ہوئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ابو جہل کے پاس بیٹھ گئے۔ ابو جہل نے کہا، جو بات بیان کرنی ہے اپنی قوم سے کریں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس رات سیر کرائی گئی تھی۔ لوگوں نے پوچھا، کہاں سے کہاں تک؟ فرمایا، بیت المقدس تک۔ پھر لوگوں نے پوچھا کہ آپ نے یہاں آ کر صبح کی ہے؟ فرمایا، ہاں۔ لوگوں نے کہا، یہ تو عجیب بات ہے۔ ان میں بعض نے تالیاں بجائیں،
بعض ہنسنے لگے اور بعض نے اپنے سروں پر ہاتھ رکھا۔ اس معاملے کو محال اور تعجب کی نگاہ سے دیکھا گیا۔ اس کی وجہ سے بعض ایمان والے مرتد ہو گئے جبکہ بعض نے تصدیق کی۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مسجد اقصیٰ تک کی سیر کرائی گئی۔ آپ نے صبح لوگوں کو خبر دی۔ مومنوں میں سے کچھ نے تصدیق کی اور کچھ نے نہیں کی۔ کچھ مشرکین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آ کر کہنے لگے، کیا آپ اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں جو آپ کے دوست نے کہی ہے کہ انہوں نے تو راتوں رات مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ کی سیر کی؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ واقعی میرے آقا نے یہ فرمایا ہے۔ اگر آپ نے یہ فرمایا ہے تو یقیناً سچ فرمایا ہے۔ لوگوں نے کہا، کیا آپ اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ وہ رات کو بیت المقدس تک گئے اور صبح ہونے سے پہلے واپس آ گئے؟ فرمایا، جی ہاں، میں تو ان کی آسمانی خبروں کی بھی صبح و شام تصدیق کرتا ہوں، اور یقیناً وہ تو اس بات سے بھی زیادہ حیران کن اور تعجب خیز ہیں۔ واقعہ معراج کی فوراً تصدیق کرنے کی وجہ سے آپ کو صدیق کہا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں پسند آئے گی۔ جزاک اللہ۔